बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल ख्वाबों की परी किस्त नंबर 11। अनवार साहब ने आगे बढ़ कर मोबाइल लिया तो इनका भी वही हाल हुआ। ऐसा क्या है इसमें, दिखाएं मुझे। आयला बेगम ने इनके हाथ से मोबाइल लिया तो देखा स्क्रीन पर जोहा और दावर की तस्वीर थी, जिसमें दावर ने जोहा के सामने हाथ किया हुआ था इसका हाथ थामने के लिए। असल में ये तस्वीर मशल की मंगनी की थी, जिसमें दावर ने मशल के आगे हाथ बढ़ाया हुआ था, पर जोहा मशल के साथ खड़ी हुई थी। और तस्वीर में मशल को इस तरह क्रॉप किया गया था कि लग रहा था कि दावर जोहा का हाथ थाम रहा है। इसके अलावा चंद एक और भी इसी तरह की तस्वीर थी, जिसमें जोहा और दावर को साथ दिखाया गया था। जोहा ऐसी निकलेगी मैं सोच भी ही नहीं सकती थी। भाई साहब, आपको एक दफ़ा अपनी बेटी से भी पूछ लेते तो क्या चाहती है। इस वजह से आज मेरा बेटा मुश्किल में आ गया है। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ ना, तो मैं आप में से किसी को भी माफ़ नहीं करूँगी, सुन लें आप। आला बेगम ये कहकर वहाँ से निकल गई। लाख वो जोहा को अपनी बेटी समझ ले, पर और अपनी जवान औलाद को मुश्किल में देखकर जो कुछ अब हुआ, इसके बाद वो ज़ोहा से बेज़ैन हो गई थी। अब जो होना था वो हो गया, तुम सँभालो खुद को। सफदर अली शाह को बात करके जितनी जल्दी हो सके ज़ोहा की शादी दावर से करवा दो। अगर बची-कुची इज़्ज़त बचानी है तो। मैं ज़रा मेहमानों को देखूँ जाकर। इनका अपना बेटा गायब था, न जाने किस हाल में था। अगर वो अपनी फ़िक्र को सीने में दबाए भाई का साथ दे रहे थे। फिर जैसे-तैसे बहाना करके इन्होंने मेहमानों को रुखसत किया। पहले इतनी जल्दी निकाह और फिर फ़ाइज़ के गायब हो जाना, लोगों ने इनके सामने सवालों का पहाड़ खड़े कर दिए थे, जिनका जवाब में इनके पास कुछ नहीं था। नसरीन बेगम और आला बेगम दोनों का रो-रो के बुरा हाल था। दोनों ही अपनी-अपनी औलाद का गम में निगार थीं। फ़ाइज़ भी तक तब में नहीं आया था। माइस को भी अनवार साहब ने सारी सूरत-हाल बताकर घर बुला पर लिया था। अज़हर साहब ज़ोहा के कमरे में दाखिल हुए और रिमशा जो ज़ोहा से बातें कर रही थी और आज होने वाले सारे वाक़ये से लाइल्म थी, उसको मुखातिब करके सख्त लहजे में बोले, रिमशा मुझे ज़ोहा से अकेले में कुछ बात करनी है। रिमशा इनकी बात का मतलब समझते हुए बोली, अच्छा ज़ोहा मैं आती हूँ। ये कहकर वो बाहर चली गई, पर वो अपने पीछे हँसने मुस्कुराने भले चाचा का ये लबो लहजा सुन कर हैरान थी। ये हालत अंदर बैठी रिमशा की थी। ये क्या है? इजहार साहब ने मोबाइल इसके सामने किया। जोहा ना समझी से इजहार साहब की जानिब देखा, फिर इसके बाद स्क्रीन की तरफ देखा तो देखा इसकी आंखें हैरत से फट जाने की हद तक खुल गईं। कुछ कहने की ख्वाहिश में इसके लब फड़फड़ा रह गए, इसके कदम लड़खड़ा गए। इसने बर वक्त दीवार का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाया। तुम पहले से जानती थी इस लड़के को? इजहार साहब ने तरशिकदी से बोला। इन्होंने जिंदगी में पहली बार जोहा से इस लहजे में बात की थी। नहीं बाबा, वो जोहा, मैंने बचपन से तुम्हें हर तरह की आज़ादी दी, तुम पर एतबार किया, ये सिला दिया इसका तुमने मुझे, तमाशा बना दिया है तुमने मेरा, कहीं मुंह दिखाने के लिए नहीं छोड़ा तुमने मुझे। बाबा कैसी बातें कर रहे हैं आप, क्या हो गया है आपको? ये मैं नहीं हूँ बाबा, क्या हो गया है? ये तुम मुझसे पूछ रही हो? ये तस्वीर तुम्हारी है, तस्वीर में पहने कपड़े तुम्हारे हैं, और अब तुम कह रही हो कि ये तुम नहीं हो? उठो, उठवा लिया फ़ाइज़ को सफदर अली शाह ने सिर्फ तुम्हारी वजह से। क क्या? फ़ाइज़ भाई को? हाँ, ज़ोहा, अगर तुम पहले बता देती तो मैं खुद तुम्हारी दावत से शादी करवा देता। भाई साहब तो हमारा ही भला चाह रहे थे, पर हमारी वजह से इनका बेटा मुश्किल में आ गया। क्या मुँह दिखाऊँगा मैं इनको? बाबा ये झूठ है, सब सब झूठ है, आप यकीन करें मेरा। बाबा आप तो जानते हैं आपकी ज़ोया ऐसा नहीं कर सकती। बाबा यकीन करें, मेरा दावर अली शाह से कोई ताल्लुक नहीं है। ज़ोहा ने अपनी सफाई पेश करने की कोशिश की। यकीन? यकीन ही तो किया था तुम्हारा, जिसका मुझे ये सिला मिला है।
مجھے آج سے تمہارا اور میرا رشتہ ختم۔ نہیں بابا، ایسا مت کہیں، وہ تڑپ کر بولی۔ اب میں خود داور سے تمہاری شادی کرواؤں گا۔ اب جتنے دن بھی تم یہاں ہو مجھے اپنی شکل مت دکھانا، یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئے۔ نہیں بابا، ایسا مت کریں، آپ کی بیٹی بے گناہ ہے، آپ تو اس کا یقین کریں۔ زوہا پیچھے روتی ہوئی چل لائی، پھر ایک ایک کر کے اپنا زیور نوچ کر پھینک دیا۔ خدا تمہیں غارت کرے داور علی شاہ، سکون کو ترسو تم، میری ہستی بستی زندگی میں طوفان کھڑا کر دیا تم نے۔ وہ نیچے کارپیٹ پر بیٹھ کر روتے ہوئے داور کو کوسنے لگی۔ تم مجھ سے میرا سکون چھین کر اپنی زندگی میں شامل کر رہے ہو نا؟ اگر تمہاری زندگی کو مشکل نہ بنا دیا تو میرا نام زوہا نہیں۔ ہاں، ٹوٹی تھی کچھ پل کے لیے، اب ایک ایک ٹکڑا اٹھاؤں گی۔ چل اب تو بھی دیکھ میں کیا خوبصورت قصہ بناؤں گی۔ رات کے 10 بجے تھے، وہ سب ڈرائنگ روم میں پریشان بیٹھے تھے کیونکہ فائز ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ زوہا اپنے روم میں تھی کیونکہ اظہار صاحب نے اسے باہر نکلنے سے منع کر دیا تھا۔ اظہار صاحب نے موبائل اٹھایا اور صفدر صاحب کو کال لگائی۔ 3-4 بیلوں کے بعد فون اٹھا لیا گیا اور صفدر صاحب کی آواز ابھری۔ جی کہیے اظہار صاحب، کیسے فون کیا؟ صفدر صاحب، میں تیار ہوں اپنی بیٹی کی شادی آپ کے بیٹے کے ساتھ کرنے کے لیے، آپ میرے بھتیجے کو چھوڑ دیں۔ اظہار صاحب شکستہ لہجے میں گویا ہوئے۔ آپ کا بھتیجا اگلے 10 منٹ میں آپ کے پاس ہوگا، پر دوسرا کام ذرا مشکل ہے۔ اب آپ خود ہی سوچیں، ایک عزت دار آدمی کیسے ایک ایسی لڑکی کو اپنی بہو بنا سکتا ہے جس کا منگیتر عین نکاح والے دن اسے چھوڑ کر بھاگ گیا؟ یقیناً لڑکی میں کوئی کمی ہوگی۔ صفدر صاحب ایسا مت بولیں، میری عزت اب آپ کے ہاتھ ہے۔ اظہار صاحب گڑگڑائے۔ ہاں ہاں ہاں، کہا تھا نا ہم نے، آپ خود کریں گے مجھے فون اب۔ چلیں، آپ اتنی منتیں کر رہے ہیں تو ہم مان جاتے ہیں، صفدر صاحب احسان کرنے والے انداز میں بولے۔ پھر آپ کب آئیں گے اپنی امانت لینے؟ یہ ہم خود طے کر کے آپ کو بتا دیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے فون کاٹ دیا۔ کیا کہا انہوں نے؟ آئلہ بیگم نے فون بند ہوتے ہی پوچھا۔ کہہ رہے ہیں تھوڑی دیر تک آ جائے گا فائز۔ فون بند ہوئے تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ فائز لڑکھڑاتا ہوا اندر داخل ہوا۔ فائز میرا بچہ، آئلہ بیگم اس کے خون میں بھری ہوئے کپڑے دیکھ کر دہل کر کھڑی ہوئی۔ مائز نے اسے آگے بڑھ کر سہارا دیا اور صوفے پر لا کر بٹھا دیا۔ میں زوہا کو بتاتی ہوں، فائز آ گئے، فائز بھائی آ گئے۔ رمشا یہ بول کر جانے لگی کہ فائز کی آواز نے اسے بڑھتے قدم روک دیے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے اسے بتانے کی، اسے تو پتا ہوگا، آخر کو وہ برابر کی شریک تھی۔ نہیں بھائی، زوہا ایسی نہیں ہے۔ خاموش ہو جاؤ تم، زوہا ایسی نہیں ہے۔ ارے اسی کا پھیلایا ہوا ہے یہ سارا کا سارا فساد۔ چلو اوپر تم، اور دوبارہ میں تمہیں زوہا کے ساتھ نہ دیکھوں، اور مائز بھائی کو بھی لے آؤ اوپر۔ یہ کہہ کر وہ رمشا کو لے کر اوپر چلی گئی۔ جاری امید کرتی ہوں میرا آپ کو ناول پسند آ رہا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔